बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में बात करेंगे कोरोना वायरस की तीसरी लहर के हवाले से। आलमी वबा कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई है। डिवीजन में 7 अमवात, 274 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 6 मरीज जान से गए, 230 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। टोबा टेक्सिंग में 1 मरीज जाँ बहक, 12 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई। चिन्योट में 7 और झंग में 25 मरीजों का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। साबिक MPA राशिदा याकूब भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। आलमी वबा कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार करके डिवीजन में 7 अमवात वाक़ हुए, 274 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 6 मरीज जान से गए, 230 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 1 मरीज जाँ बहक, 12 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई। चिन्योट में 7 और झंग में 25 मरीजों का इजाफा हुआ। साबिक MPA राशिदा याकूब भी कोरोना का शिकार हो गई। आपको बता रहे हैं कि साबिक MPA राशिदा याकूब कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं, जबकि चिन्योट में 7 और झंग में 25 मरीजों का इजाफा देखने में आया है। दूसरी जानिब टोबा टेक्सिंग में भी 1 मरीज जाँ बहक हो गया, 12 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई है। फैसलाबाद में 6 मरीज जान से गए हैं, जबकि 230 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है। डिवीजन में 7 अमवात हुई हैं, 274 नए केसेस रिपोर्ट किए गए हैं। कोरोना वायरस की तीसरी लहर जारी है। तीसरी लहर के पेश नज़र आए दिन मरीजों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। अस्पतालों में भी मरीजों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई है, जबकि इस फैसलाबाद डिवीजन भर में 7 अमवात वाक़ हुई हैं, 274 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। जी बिल्कुल, आलमी वबा कोरोना वायरस की तीसरी लहर बेकाबू हो गई। डिवीजन में 7 अमवात, 274 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 6 मरीज जान से गए। इसी पर बात करेंगे आजादार हुसैन से। जी आजादार, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। फैसलाबाद समेत डिवीजन भर में कोरोना वायरस के हमले जारी हैं और जो महकमा सेहत की जारी करदा रिपोर्ट है उसके मुताबिक फैसलाबाद जिला में 6 मरीज 24 घंटे में जाँ बहक हुए हैं। ताहम 230 मरीज ऐसे हैं जिनमें वायरस की तस्दीक हो चुकी है और इस वक्त फैसलाबाद जिला भर में मुतासर अफराद की जो तादाद है वो 14,734 पहुंच चुकी है। उसके साथ साथ इस वक्त फैसलाबाद के अस्पतालों में 200 मरीज कोरोना वायरस के पॉजिटिव हुए हैं, जिन्हें जो कि जेर इलाज है उन्हें इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। महकमा सेहत की जानिब से शहरियों से यही गुजारिश की जा रही है कि कोरोना SOP पर अमल दरामद करें ताकि इस वबा को फैलने से रोका जा सके। जी, कोरोना SOP पर अमल दरामद किया जाए। बहुत शुक्रिया आजादार, तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद में हुकूमती फैसले के तहत दूसरे रोज भी मुकम्मल लॉकडाउन। घंटा घर समेत तमाम मार्केट्स बंद कर दी गई। सिर्फ खाने पीने की अशिया की दुकानें और मेडिकल स्टोर्स खुले हैं। कारोबारी मराकज कल से SOPs के तहत खोले जाएंगे। आपको बता रहे हैं कि फैसलाबाद में हुकूमती फैसले के तहत दूसरे रोज भी मुकम्मल लॉकडाउन। घंटा घर समेत तमाम मार्केट्स बंद, सिर्फ खाने पीने की अशिया की दुकानें और मेडिकल स्टोर्स खुले हैं। कारोबारी मराकज कल से SOPs के तहत खोले जाएंगे। हुकूमती फैसले के तहत दूसरे रोज भी लॉकडाउन जारी है। इसी पर आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बता रहे हैं कि फैसलाबाद में हुकूमती फैसले के तहत दूसरे रोज भी मुकम्मल लॉकडाउन जारी है। घंटा घर समेत तमाम मार्केटें बंद हैं, सिर्फ खाने पीने की अशिया की दुकानें और मेडिकल स्टोर्स खुले हैं। टोबा टेक्सिंग में लॉकडाउन पर मुकम्मल अमल दरामद सख्ती से जारी है। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां की जा रही हैं। 7 दुकानों को सील कर दिया गया है। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर 9 दुकानदारों को जुर्माने भी किए गए हैं। जी बिल्कुल, टोबा में लॉकडाउन पर अमल दरामद सख्ती से जारी है। खिलाफ वर्जी करने पर 7 दुकानों को सील कर दिया गया। इसी पर बात करेंगे शाहिद महमूद से। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग समेत ज़िला भर में आज भी जो है तमाम दुकानें बंद हैं। हुकूमत की जानिब से जुमा और हफ्ता का लॉकडाउन का ऐलान किया गया, जिसके बाद आज भी जो है दूसरे रोज़ भी तमाम दुकानें बंद हैं और तमाम जो ताजर बरादरी है उनकी जानिब से दुकानें बंद की जा रही है और कोरोना के हवाले से भरपूर जो इकदाम किए जा रहे हैं। ज़रिए इंतजामिया भी जो है इस पर भरपूर अंदाज से अमल दरामद करवाती हुई नज़र आ रही है। जहाँ जहाँ पर दुकानें खुली हैं उस पर बंद करवा रही हैं और इस वक्त भी जिस जगह पर मौजूद हूँ आपको तमाम दुकानें आपको बंद नज़र आ रही हैं। और अभी तक अगर सूरत हाल की बात की जाए इंतजामिया की जान से तकरीबन 9 दुकानें जो है उनको सील कर दिया गया है, जबकि 6 दुकानें ऐसी हैं जो SOPs की खिलाफ वर्जी कर रही थी, उनको भारी जुर्माने भी किए गए और इसके अलावा मुख्तलिफ मुकामात पर जो है दौरे किए जा रहे हैं। और इंतजामिया का यही कहना है कि इस अमल पर जो है हुकूमती अहकाम जारी हों, इस पर सख्ती से हर सूरत अमल दरामद होगा। जो अमल दरामद नहीं करेगा उसके खिलाफ जो है सख्त एक्शन लिया जाएगा। सख्त एक्शन लिया जाएगा। बहुत शुक्रिया शाहिद, तफसीलात से आगाह करने के लिए।
لاہور ہائی کورٹ کے کورونا کی روک تھام کے لیے احکامات جاری، جنگ کی عدالتوں میں اسٹاف 50% تک کم کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ بار کے وکلاء اور سائلین بھی غیر ضروری عدالتوں میں نہ آئے۔ آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے کورونا کی روک تھام کے لیے احکامات، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اویس خان۔ جی اویس، آگاہ کیجیے گا احکامات کے حوالے سے۔ کیونکہ جنگ میں لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر ڈسٹرکٹ سیشن جج کی جانب سے تمام جوڈیشل افسران کو سٹاف میں 50% تک کمی کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ اس کرونا ایمرجنسی کے پیش نظر یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں، جس کے تحت جوڈیشل افسران جو ہیں روزانہ کی بنیاد پر کیسز کی سماعت کی تعداد اور سائلین کی آمد کی تعداد کے پیش نظر جو ہیں وہ سٹاف کی جو ہے وہ تعین کریں گے۔ کم سے کم سٹاف جو ہے وہ عدالتوں کے اندر بلانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جبکہ سائلین اور وکلاء کے لیے بھی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی جانب سے خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ایسے سائلین جن کے کیسز جو ہیں وہ عدالت میں زیر سماعت نہیں ہیں، ان کو ضلع کچہری میں آنے سے روکنے کے حوالے سے بھی اقدامات ممکن کیے جائیں گے، جبکہ ڈسٹرکٹ بار کو بھی ہدایت جاری کی گئی ہے کہ متعلقہ وکیل کے علاوہ جو ہے وہ دیگر وکلاء جو ہیں وہ عدالتوں کے اندر جو ہیں وہ غیر ضروری طور پر پیش نہ ہوں، تاکہ کورونا وائرس سے موذی مرض کو جو ہے کے پھیلاؤ سے روکا جا سکے۔ اس حوالے سے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی کو یہ ہدایت بھی جاری کی گئی ہے کہ سینئر وکلاء کے ہمراہ جو ہیں وہ صرف ایک ایسوسیٹ کی اجازت ہوگی، اس سے زائد کے وکلاء جو ہیں وہ غیر ضروری طور پر جو ہے وہ عدالتوں کے اندر پیش نہیں ہو پائیں گے۔ اس وجہ سے بار اور بینچ کے تعاون کے اوپر بھی زور دیا گیا ہے تاکہ ضلع کچہری کو جو ہے وہ کورونا کی مرض سے بچایا جا سکے۔ اویس خان، آپ احکامات کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بلیٹن میں بات کریں گے ڈینگی کے حوالے سے۔ فیصل آباد میں گرو نانک پورہ سے ڈینگی لاروا برآمد۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر وبائی امراض ڈاکٹر ذوالقرنین کا یونین کونسل کا دورہ۔ یونین کونسل میں سرویلنس کی ہدایت کر دی۔ رواں سال ڈینگی لاروا کی تعداد 309 تک پہنچ گئی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد گرو نانک پورہ سے ڈینگی لاروا برآمد ہو گیا۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر وبائی امراض ڈاکٹر ذوالقرنین کا یونین کونسل کا دورہ۔ یونین کونسل میں سرویلنس کی ہدایت کر دی ہے۔ اسی پر بات کریں گے عزادار حسین سے، جو اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر وبائی امراض ڈاکٹر ذوالقرنین نے 299 یونین کونسل کا وزٹ کیا اور اس موقع پر ڈینگی ٹیموں کا جائزہ لیا ہے، کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ اس یونین کونسل جو ہے وہ ڈینگی لاروا بھی برآمد ہوا ہے۔ رواں سال کتنے ڈینگی لاروے برآمد ہو چکے ہیں، ہمارے ساتھ موجودہ جانتے ہیں۔ سر کیا کہیں گے ڈینگی لاروے؟ جی السلام علیکم جی، اب تک ہمارے انڈور سے 206 اور آؤٹ ڈور سے 103 لاروے رپورٹ ہو چکے ہیں۔ تو ریسنٹلی اس UCC پارک سے ایک لاروا ملا تھا، تو اس کے ایک پوٹ پڑا ہوا تھا جس میں پرندوں کا پانی کے لیے رکھا گیا تھا، اس کے اندر سے ایک لاروا ملا۔ تو ہماری ٹیموں نے اس جو پوٹ تھا اس کو توڑ دیا ہے اور وہاں سے جو پانی تھا وہ ایویکویٹ کروا دیا گیا ہے۔ مزید یہاں پہ ہماری ٹیم نے یہاں کا سارا سروے وغیرہ کیا، سروے کر کے جو قریب کے سارے ہاؤس تھے وہاں کا وزٹ کیا اور ان کا سپرے جہاں پہ نیسیسری ہے سپرے بھی کروا دیا ہم نے۔ جہاں پہ سپرے کی ضرورت تھی تو وہاں پہ سپرے بھی کروا دیا گیا تھا۔ ہم رواں سال 309 مقامات ایسے ہیں جہاں سے اب تک جو ہے وہ ڈینگی لاروا مل چکا ہے۔ جی بہت شکریہ عزادار تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں 2 ہفتے سے زائد وقت گزر چکا، مگر ابھی تک بلدیات بحالی کے حوالے سے لوکل گورنمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے سے بلدیاتی نمائندگان مایوسی کا شکار ہونے لگے۔ نمائندوں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت جلد از جلد نوٹیفائی کرے تاکہ شہریوں کے مسائل حل ہو سکیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ 2 ہفتے سے زائد وقت گزر چکا، مگر ابھی تک بلدیاتی بحالی کے حوالے سے لوکل گورنمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے سے بلدیاتی نمائندگان مایوسی کا شکار ہونے لگے ہیں۔ اسی پر ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ عبدالرحمان بتائے گا نوٹیفیکیشن کے حوالے سے کوئی تاریخ سامنے آئی ہے؟ بات کی جائے بلدیات کے حوالے سے تو یہاں پر بلدیات بحال ہو گئے، لیکن 2 ہفتوں سے زائد وقت گزر چکا، تقریباً 17 دن، لیکن ابھی تک پنجاب حکومت کی جانب سے کوئی بھی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا، جس کی وجہ سے جو بلدیاتی نمائندگان اضطراب کا شکار ہیں کہ وہ اپنے آفس کا چارج نہیں سنبھال پا رہے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ بلدیاتی نمائندگان موجود ہیں، ان سے اسی حوالے سے بات کریں گے۔ وان صاحب کیا کہیں گے آپ، چارج نہیں دیا جا رہا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بڑی ستم ظریفی ہے اور یہ ہمارے پنجاب کے 58,000 بلدیاتی نمائندگان کے ساتھ اور پنجاب کی عوام کے ساتھ یہ بڑی حکومت زیادتی کر رہی ہے کہ ایک تو پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ چکا ہے، آپ بھی جانتے ہیں، سب کو پتہ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کے حوالے سے حکومت نے جو لہت و لال سے کام لیا جا رہا ہے، تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، اس کی جتنی پرزور مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور یہ لمحہ فکریہ ہے اور یہ سوچنے کی بات ہے پوری قوم کے لیے
کہ ایک ایسی جمہوری حکومت جو جمہوریت کا دعویٰ کرتی ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ نہ تو جمہوری حکومت ہے، نہ یہ وزیر اعظم منتخب وزیر اعظم ہے، یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، اور ان کے نیچے پنجاب کی حکومت سے لے کے انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو قانون کے مطابق ہو، جو قواعد و ضوابط کے مطابق ہو، آئین کے مطابق ہو۔ لہٰذا ہماری یہ گزارش ہے کہ حکومت کو فی الفور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پہ عمل درآمد کرتے ہوئے بلدیاتی نمائندگان کو فی الفور ان کے عہدوں پر بحال کر کے انہیں اپنا انتظام انصرام سنبھالنے دیا جائے۔ کیا کہیں گے آپ کا وہ صاحب اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں جس طرح غلام بی قوان صاحب نے فرمایا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ کسی حال میں بھی بلدیاتی نمائندگان کو جو ہے وہ چارج دینے کے نہیں دے رہی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بات کی جائے کہ جس فیصلہ آباد کی حد تک بھی بات کی جائے تو 2020 اور 21 کا ڈیولپمنٹ کا جو بجٹ تھا وہ 1 ارب اور 16 کروڑ کے لگ بھگ تھا، اس میں سے انہوں نے 75 کروڑ کے جو ٹینڈرنگ بھی کی ہوئی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ کس طرح سے یہ اس کو نہ گول مول کر کے، وہ ابھی تک 10% کام بھی اس پہ شروع نہیں ہو سکا۔ یہ بھی ایسی بہت سی وجوہات ہیں کہ جن کو وہ چھپانا چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ جب اگر میئر حضرات چارج لے لیں گے تو وہ کسی طور پر بھی اس طرح کے جو کام ہے یہ 2 نمبری نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ملک عبدالرزاق میئر صاحب نے بڑی ٹینڈرنگ جب کی تھی تو وہ اس میں بڑی شفافیت تھی۔ یہ اس میں 2 نمبری ہو رہی ہے، اور حکومتی جو ممبران ہیں ان کے ذریعے یہ بجٹ جو ہے یہ اسے خود بدھ کرنا چاہتے ہیں۔ جس حوالے سے عمر فیق بلدیاتی نمائندگان مایوسی کا شکار ہیں۔ عبدالرحمان آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں نجی کالونیز میں ناقص مٹیریل استعمال ہونے کا شبہ۔ اب ایف ڈی اے کی مٹیریل ٹیسٹنگ لیب سے مٹیریل کی جانچ ہوگی۔ اینٹ کا معیار کیسا ہے، مٹیریل کیسا ہے، مٹی کیسی ہے، سب کی مکمل جانچ ہو سکے گی۔ اس پر بات کریں گے رمضان مرزا سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ فیصل آباد میں 603 سے زائد کالونیز موجود ہیں، ایک تو 33 جو ہیں ان کی تو منظوری ہو سکی، لیکن اس کے علاوہ بیشتر کالونیاں جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں، اور چند ایک ابھی بھی منظوری کے پروسیس میں ہیں۔ تاہم اس حوالے سے وہاں پر جو اللیگل کالونیز ہیں وہاں پر عام طور پر نہ صرف سیوریج کے مسائل نظر آتے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ کبھی روڈ کی ٹوٹ پھوٹ اور اسی طرح کے بائی لاز کے اوپر امپلیمنٹیشن نظر نہیں آتی۔ اس حوالے سے ایف ڈی اے کی جانب سے 2019 میں جو ایف ڈی اے کی ٹیسٹنگ لیب ہے اس کو بنایا گیا، اور جو فیصل آباد کے نجی اور سرکاری ٹھیکیدار ہیں ان کو سہولت دی گئی کہ یہاں پر آئیں اور میٹیریل کی ٹیسٹیشن کروائیں۔ لیکن اب ایف ڈی اے کی جانب سے جو ہے فیصل آباد کی حدود میں جتنے بھی نجی کالونی ڈیولپرز ہیں ان کے اوپر ایک امپلیمنٹیشن کر دی گئی ہے، قانون نافذ کر دیا گیا ہے کہ ان کی جانب سے جہاں پر بھی ان کی فیصل آباد کی حدود میں کالونیز بنائی جائیں گی تو اس کے تمام تر میٹیریل کی جو ٹیسٹنگ ہے وہ فیصل آباد ایف ڈی اے کی جو لیبارٹری میں ہے وہ کی جائے گی، جس کا بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ وہاں پر استعمال ہونے والا میٹیریل، پائپ، سیمنٹ، اینٹ سمیت سڑکوں کی کارپیٹنگ کے حوالے سے جو میٹیریل ہے اور اسی طرح جتنا بھی کنسٹرکشن یا ڈیولپمنٹ کا میٹیریل ہے اس کی ٹیسٹیشن کی جا سکے، اور اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ وہ اپ ٹو مارک ہیں اور وہاں پر کسی قسم کے بھی کوئی مسائل جو ہیں وہ وقت سے پہلے پیدا نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے تمام نجی ڈیولپرز کو بھی جو ہے ہدایت کر دی گئی ہے کہ قانون نافذ کر دیا گیا۔ بہت شکریہ رمضان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ پنجاب حکومت کے پاس گندم خریدنے کے لیے بھی پیسے نہ رہے، گندم کی خریداری کے لیے مزید 170 ارب روپے کا قرضہ لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت پر پہلے بھی گندم کی مد میں 390 ارب روپے واجب الادا ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کے پاس گندم خریدنے کے لیے بھی پیسے نہ رہے، گندم کی خریداری کے لیے مزید 170 ارب روپے کا قرض لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت پر پہلے بھی گندم کی مد میں 390 ارب روپے واجب الادا ہیں۔ پنجاب حکومت کے پاس گندم خریدنے کے لیے بھی پیسے نہ رہے، گندم کی خریداری کے لیے مزید 170 ارب روپے کا قرض لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت پر پہلے بھی گندم کی مد میں 390 ارب روپے واجب الادا ہیں۔ حکومت اسٹیٹ بینک کی شرائط پر بینکوں سے قرضے لے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے حکومت کا موقف سامنے آیا ہے۔ حکومت اسٹیٹ بینک کی شرائط پر بینکوں سے قرض لے گی۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے علی رامن۔ علی بتائے گا، پنجاب ایک زرعی علاقہ ہے اور پنجاب کے پاس گندم خریدنے کے لیے پیسے نہیں۔ ایسا ہے کہ پنجاب حکومت جب بھی گندم کی خریداری کرتی ہے تو ان کے پاس ایک تعین، ایک تخمینہ لگایا جاتا ہے کہ وہ کتنی مالیت کی گندم خریدے گی۔ اس دفعہ کیونکہ پنجاب حکومت نے گندم کے نرخ جو ہیں وہ 1800 روپے فی من مقرر کیے ہیں، اور حکومت کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے گندم کی قیمتیں جو ہیں وہ سابق دور حکومت سے بنسبت بہت زیادہ قیمت مقرر کی ہے، تو دوسری طرف کاشتکاروں کا مطالبہ ہے کہ 2000 روپے فی من مقرر کی جائے جو ان کے اخراجات ہیں۔
لیکن اب اس پہ جو گندم اس سال میں اس سیزن میں جو خریدی جانی ہے، جس کے لیے تیاریاں حکومت پنجاب کی طرف سے جاری ہیں اور 300 سے زائد سینٹر بھی بنا دیے گئے ہیں پورے پنجاب میں. اب اس کے لیے گندم کی خریداری کے لیے حکومت پنجاب 170 ارب روپے کی مالیت سے یہ گندم خریدے گی، لیکن وہ 170 ارب روپے آئیں گے کہاں سے؟ تو اس پر اب مختلف بینکوں سے کنسورشیم کیا جا رہا ہے کہ 170 ارب روپے ان بینکوں کی مدد سے یہ گندم جو ہے وہ خریدی جائے. تو یہ براہ راست ایک قرضہ ہوتا ہے جو کہ مختلف بینکوں سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی شرائط کے مطابق یہ لیا جاتا ہے، اس کے مطابق ہی اس کی شرح سود مقرر کی جاتی ہے. اور 170 ارب روپے کا قرض لے کر اب یہ گندم کاشتکاروں سے خریدی جائے گی. لیکن پنجاب حکومت 170 ارب روپے کا قرض لے کر گندم خریدے گی. علی رام آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. رخ کریں گے چنیوٹ کا، جہاں گندم کے کاشتکاروں کا خریداری پالیسی پر تحفظات کا اظہار. سرپرست اعلیٰ کسان بورڈ سید نور الحسن شاہ نے حکومت 25 من گندم گھر میں رکھنے کی پالیسی کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے پالیسی بدلنے اور کم سے کم 50 من گندم فی گھر رکھنے کا مطالبہ کر دیا ہے. اسی پر بات کریں گے بابر منیر سے. جی بابر، اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل جی، حکومت کی جانب سے گندم خریداری پالیسی جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے. تقریباً ملک بھر میں 50 لاکھ میٹرک ٹن گندم کا جو ہے وہ ہدف رکھا گیا ہے، جس سے جو گندم ہے وہ کاشتکاروں سے خریدی جائے گی. اور یہ جو پالیسی بنائی گئی ہے کہ ہر جو کاشتکار بھائی ہے وہ 25 من تک جو گندم ہے وہ اپنے گھر میں رکھ سکتا ہے، باقی ساری گندم جو ہے وہ حکومت کو دینا پڑے گی. جس پر یہ جو پالیسی بنائی گئی ہے اس پر جو کاشتکار بھائی ہیں، کسان بھائی ہیں، ان کے تحفظات جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں. سرپرست اعلیٰ ضلع چنیوٹ کسان بورڈ سید نور الحسن شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب، کیا تحفظات ہیں آپ کے؟ حکومت سے کیا مطالبہ کریں گے اور اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی، حکومت کی گندم خریداری پالیسی عجیب ہے. اس نااہل، ناسمجھ اور بے عقل حکومت نے بغیر سوچے سمجھے ان کے جو منصوبہ ساز ہیں انہوں نے کسانوں کی نمائندہ تنظیموں سے مشاورت کیے بغیر ایک پالیسی دے دی ہے کہ کوئی بھی کاشتکار اور زمیندار 25 من سے زائد گندم اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتا. کتنا بہت بڑا المیہ ہے کہ کاشتکاروں نے اپنے بچوں کی شادی کے لیے، فوتگی کے لیے، اپنے مزارہ جات کو اور غریب غرباء میں گندم تقسیم کرنی ہوتی ہے، کھانا کھلانا ہوتا ہے. اس کے علاوہ حادثاتی طور پر گھر میں گندم کی ضرورت ہوتی ہے. 25 من گندم ناقابل عمل ہے اور ناقابل فہم ہے. تو میں مطالبہ کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان سے بھی اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی کہ وہ پالیسی بناتے وقت جو کاشتکاروں کے نمائندہ تنظیمیں ہیں ان کو اعتماد میں لیں اور اعتماد میں لیا جائے. بہت شکریہ بابر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. جنگ میں پنجاب حکومت کی جانب سے گندم خریداری مراکز میں باردانہ کی فراہمی کر دی گئی. محکمہ خوراک کاشتکاروں سے 26 لاکھ گندم کی بوریاں خریدے گا. اسی پر بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے. جی مبشر، بتائے گا گندم کی بوریاں خرید جائیں گی. گندم خریداری مہم 2021 اور 20 کا آغاز کر دیا گیا ہے. ایسے کاشتکار جنہوں نے محکمہ خوراک کو گندم فروخت کرنی ہے اور انہوں نے باردانہ حاصل کرنا ہے، ان سے درخواستوں کی وصولی کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے. محکمہ خوراک کے مطابق درخواستیں آن لائن بھی وصول کی جا رہی ہیں اور دفاتر میں بھی عملہ درخواستوں کی وصولی کر رہا ہے. اس حوالے سے جتنے بھی محکمہ خوراک کے سینٹر بنائے گئے ہیں وہاں پر گندم کے لیے جو باردانہ ہے وہ وہاں پر فراہم کر دیا گیا ہے. ضلع بھر میں 17 خریداری مراکز بنائے گئے ہیں جہاں پر باردانہ پہنچا دیا گیا ہے اور جیسے ہی درخواستوں کی وصولی مکمل ہو جائے گی 15 اپریل کے بعد تمام تر کاشتکاروں کو باردانہ کی تقسیم کا عمل شروع کر دیا جائے گا. تاہم محکمہ خوراک کے مطابق اس سال ضلع جھنگ میں خریداری مراکز میں باردانہ کی فراہمی کر دی گئی ہے. مبشر حسن نقوی آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. رخ کریں گے شورکوٹ کا، جہاں حکومت پنجاب کی ہدایت پر گندم کی خریداری کے لیے مراکز قائم کر دیے گئے ہیں. حکومت کی جانب سے 24,000 میٹرک ٹن گندم خریداری کا ٹارگٹ رکھا گیا ہے. اب تک باردانہ کے لیے 19 درخواستیں موصول ہو چکی ہیں. اسی پر بات کریں گے شہزاد علی سے. آگاہ کریے گا. حکومت پنجاب کی ہدایت پر گندم کی خریداری کے لیے مرکز بنا دیے گئے ہیں. تو شورکوٹ کے جو مختلف علاقے ہیں وہاں پہ یہ مرکز قائم کر دیے گئے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں شورکوٹ گندم خریداری مرکز کے جو انچارج ہیں سفتر خار، ان سے جانتے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ اب تک کتنے پوائنٹ ہیں جو بنائے گئے ہیں اور حکومت کی جانب سے گندم خریداری کے لیے کتنا ٹارگٹ رکھا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت پنجاب کی طرف سے اس سال شورکوٹ سینٹر کی خریداری کے لیے 24,000 میٹرک ٹن کا ٹارگٹ رکھا گیا اور خریداری گندم کو ذخیرہ کرنے کے لیے سرکاری گوداموں کے علاوہ 6 مختلف پوائنٹ بنا دیے گئے جہاں زمیندار کو سہولت میسر ہوگی
और वहाँ अपनी गंदम पहुँचा दें। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि हुकूमत की जानिब से जो टारगेट रखा गया है वो 24,000 गंदम खरीदारी के लिए मराकज़ कायम कर दिए गए। बहुत शुक्रिया शहजाद अली तफसीलात से आगाह करने के लिए। हुकूमत पंजाब ने रमज़ान में जंग के लिए चीनी का कोटा मुख्तस कर दिया। जंग को माह मुबारक में 37,000 मैट्रिक टन चीनी का कोटा दिया जाएगा। चीनी 65 रुपए फी किलो में फरोख्त की जाएगी। इसी पर बात करेंगे वसीम अहमद से। वसीम बताएगा, चीनी का कोटा फराहम कर दिया गया है। हुकूमत पंजाब ने जंग के लिए चीनी का कोटा मुख्तस कर दिया है। रमज़ानुल मुबारक में आम मार्केट और रमज़ान बाज़ार के लिए हुकूमत पंजाब की जानिब से 3700 मैट्रिक टन चीनी का जो कोटा है वो मुख्तस किया है, जो कि जंग की ही 3 शुगर मिलों से इकट्ठा किया जाएगा, जिसमें गंज शक्कर शुगर मिल, भोन शुगर मिल और हुंजा शुगर मिल जो है वो शामिल हैं। ये ज़िला इंतज़ामिया को 3700 मैट्रिक टन का जो चीनी का कोटा है वो फराहम करेंगे। इसके लिए जो 758 मैट्रिक टन कोटा जो है वो रमज़ान बाज़ारों के लिए मुख्तस किया गया है, जबकि इसके साथ साथ 2942 मैट्रिक टन जो चीनी है वो आम मार्केट, इसके साथ साथ ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से चीनी फ़रोख्त के जो स्टॉल्स लगाए जाएंगे वहाँ पर फ़रोख्त की जाएगी। अगर कीमत की बात करें तो रमज़ान बाज़ारों के अंदर चीनी की कीमत जो है वो हुकूमत पंजाब की जानिब से 65 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई है, जबकि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो स्टॉल लगाए जाएंगे आम मार्केट में चीनी फ़रोख्त की जाएगी, उसकी कीमत जो है वो हुकूमत पंजाब की जानिब से 85 रुपये फ़ी किलो जो है वो मुख्तस की गई है और मुकर्रर की गई है। इसके साथ चीनी का कोटा मुख्तस कर दिया गया है। वसीम अहमद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बुलेटिन में अब बात कर लेंगे रमज़ानुल मुबारक से पहले अफराते ज़र के हवाले से। फैसलाबाद में रमज़ानुल मुबारक से कबल महंगाई का जोरदार हमला। एक हफ्ते में महंगाई की शरह में 1% इजाफा रिकॉर्ड। गुज़िश्ता हफ्ते की निस्बत 1%, जबकि गुज़िश्ता साल इसी हफ्ते की निस्बत 18.63% बढ़ी। गुज़िश्ता हफ्ते की निस्बत महंगी होने वाली चीज़ों में ब्रायलर मुर्गी, आलू, टमाटर, केला शामिल हैं। रमज़ान से पहले महंगाई का तूफान। फैसलाबाद के छोटे ताजरों ने महंगाई पर काबू पाने के लिए हुकूमत से मुतालबा कर दिया। कहते हैं कि आवाम को रिलीफ मिलेगा, शहरी कपड़ा भी खरीद सकेंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फजील अहमद। जी फजील, बताइएगा इस हवाले से। फैसलाबाद के छोटे ताजरों की जानिब से भी रमज़ानुल मुबारक से कबल ही महंगाई का बढ़ता जो तूफ़ान है उसको कंट्रोल करने के हवाले से हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए, अशिया खुर्दनोश की कीमतों में आम आवाम को रिलीफ मुहैया किया जाए ताकि वो आसानी से रमज़ानुल मुबारक में अपना गुजर बसर कर सकें। और इसके साथ ही ताजरों की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि अगर आवाम को रिलीफ दिया जाएगा तो वो आसानी से जो ईद की खुशियां हैं वो भी देख सकेंगे। सिटी क्लॉथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे। जी शेख साहब, बताइएगा क्या कहेंगे महंगाई के हवाले से। रमज़ानुल मुबारक की आमद है और ये बरकतों और रहमतों का महीना है, तो इस हवाले से देखा जाता है कि तमाम जितने भी ममालिक हैं, हर मुल्क में जो भी कोई त्यौहार आता है, मजहबी त्यौहार आता है, वहाँ पर सेलें लगाई जाती हैं और आवाम को फैसिलिटेट किया जाता है। मगर हमारे पाकिस्तान में जब ये हमारा सबसे बड़ा त्यौहार आता है, रमज़ान आता है और उसके बाद ईद आती है, तो यहाँ पर एक महंगाई का तूफ़ान आ जाता है। आप देखें, अब सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट का फोकस है ताजरों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। फजील अहमद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। हुकूमत ने रमज़ान बाजार तो लगा दिए, लेकिन टोबा के रमज़ान बाजार में 15 अशिया पर सब्सिडी मुहैया होगी। घी, दालें, गरम मसाला जात समेत मशरूबात नहीं मिलेंगे। शहरी ओपन मार्केट से महंगे दाम, अशिया खरीदने पर मजबूर। मज़ीद जानते हैं शाहिद महमूद से। जी शाहिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग समेत पंजाब भर में हुकूमत की जानिब से रमज़ान बाजार लगा दिए गए हैं, लेकिन रमज़ान बाज़ारों में सिर्फ चंद चीज़ें मुहैया होंगी और इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। यानी कि मतलब ये है कि अगर दालों की बात करें, सिर्फ यहाँ पर दाल, चना और बेसन आपको मुहैया होगा। इसके अलावा बाकी जितनी दालें हैं वो आपको बाहर से लेनी पड़ेंगी और हर चीज़ के लिए इस्तेमाल होने वाला घी जो है वो भी आपको बाहर से लेने पड़ेगा। शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते भी हैं। आप बताइएगा भाई, किस तरह समझते हैं रमज़ान बाज़ार के हवाले से? यहाँ पे दालें कुछ नहीं मिलेगा आपको, घी नहीं मिलेगा, क्या कहेंगे? सिर्फ चीनी और आटे के अलावा कुछ चीज़ें यहाँ पर मुहैया होंगी? भाई क्या कह सकते हैं हम लोग यार, भाई क्या कह सकते हैं, बस दुनियादारी के साथ ही है। महंगाई इतनी है
हर शय मतलब बहुत परेशानी से मिल रही है। बकाया जो घी नहीं मिल रहा वो बाजार से लेके गुजारा करेंगे, और क्या करेंगे, लेना तो है, उसके बगैर गुजारा तो नहीं ना होगा। जी बिल्कुल, जिस तरह की बात चंद अशिया पर ही सब्सिडी दी जाएगी। शाहिद महमूद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तुर्की जाने वाले वफ्द के 2 मेंबरान को कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है और तुर्की रुकना पड़ गया है। डाइज एंड केमिकल्स एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन राशिद मुनीर का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है, जबकि चैम्बर के एग्जीक्यूटिव मेंबर हाजी गुलजार अहमद को रूममेट होने के बायस अलामात जाहिर होने पर रोक लिया गया है। दौरे पर गए वफ्द के बाकी अरकान वापस पहुंच गए हैं। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तुर्की जाने वाले वफ्द के 2 मेंबरान को कोरोना मुस्बत आने पर तुर्की रुकना पड़ गया। डाइज एंड केमिकल्स एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन राशिद मुनीर का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया, जबकि चैम्बर के एग्जीक्यूटिव मेंबर हाजी गुलजार अहमद को रूममेट होने के बायस अलामात जाहिर होने पर रोक लिया गया है। दौरे पर गए वफ्द के बाकी अरकान वापस पाकिस्तान पहुंच गए हैं। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तुर्की जाने वाले वफ्द के 2 मेंबरान कोरोना का शिकार हो गए। कोरोना के बाद तुर्की रुकना पड़ा। डाइज एंड केमिकल्स एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन राशिद मुनीर का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया, जबकि चैम्बर के एग्जीक्यूटिव मेंबर हाजी गुलजार अहमद को रूममेट होने के बाद अलामात जाहिर होने पर रोक लिया गया। इसी पर हमें ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा, कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया? बिल्कुल, आज ही फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के जो 23 रुकनी वफद था तुर्की के दौरे पर गया हुआ था, वो आज ही वापस पहुंचा है, लेकिन 2 मेंबरान को तुर्की में ही रुकना पड़ गया है, क्योंकि उनमें से एक जो है उनका कोरोना जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आ गया, और दूसरे जो है उनके रूममेट होने की वजह से उनको रुकना पड़ गया, क्योंकि उनमें भी अलामत ज़ाहिर हो रही थी। जिनको रोका गया है वो राशिद मुनीर हैं, जो डाइज एंड केमिकल एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन भी हैं और लायंस क्लब के भी साबिक चेयरमैन हैं, प्रेसिडेंट हैं एक उनकी ब्रांच के। इसके साथ साथ जो हाजी गुलजार हैं वो एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के। ये 23 रुकनी वफद 3 अप्रैल को गया था, और इसमें से इनको मुख्तलिफ एक निजी कंपनी में इन्होंने हायर की थी दौरे के लिए। अभी शकुक शुबहात का इजहार किया जा रहा है कि क्या जाने से पहले जिस कंपनी के जरिए उन्होंने टेस्ट करवाए थे, क्लियरेंस ली थी, क्या उसने को गलत रिपोर्ट की हैं या वाकई तुर्की में इनको जाके कोरोना हुआ। लेकिन ये बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। फैसलाबाद समेत सूबे भर के 252 स्कूलों को मुस्तकिल सरबराहान मिल गए। एजुकेशन डिपार्टमेंट ने 252 सीनियर असातिज़ा को मुस्तकिल हेडमास्टर के ओहदों पर तरक्कियां दे दी। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद समेत सूबा भर के 252 स्कूल्स को मुस्तकिल तौर पर सरबराहान मिल गए हैं। बात कर लेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, बताएगा, तरक्कियां दे दी गई हैं ओहदों पर? जी, फैसलाबाद समेत पंजाब भर में ऐसे बहुत सारे स्कूल मौजूद हैं जहां पर मुस्तकिल हेडमास्टर की सीट मौजूद नहीं है, लेकिन फैसलाबाद समेत पंजाब भर के 252 एसएसटी असातिज़ा को हेड के ओहदे पर मुस्तकिल तरक्की दे दी गई है। इस हवाले से यकीनी तौर पर 252 स्कूलों के लिए अच्छी खबर है कि उनको मुस्तकिल सरबराहान मिल जाएंगे, क्योंकि एसएसटी असातिज़ा को महकमाना तरक्कियों के हवाले से प्रमोट किया गया है और हेडमास्टर और हेडमिस्ट्रेस के ओहदों पर तरक्कियाँ दी गई हैं। मजमूई तौर पर 252 जो प्रमोट होने वाले असातिज़ा हैं उनमें एसएसटी असातिज़ा अगर फीमेल की बात की जाए तो वो 92 ऐसी फीमेल हैं जिनको हेडमिस्ट्रेस के ओहदों पर तरक्कियां दी गई हैं, जबकि मेल की अगर बात की जाए तो सेकेंडरी स्कूल टीचर्स जो हैं उनकी तादाद तरक्कियां हासिल करने वालों की 160 है, जिनको हेडमास्टर के ओहदे पर तरक्कियां दी गई हैं। इन तमाम जो ओहदों पर तरक्कियां दे दी गई हैं। जहांगीर अशरफ आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि फेडमिक कंपनी के ज़ेर इंतज़ाम तेज़ी से इंडस्ट्री सिटीज़ में काम जारी है। अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी में 44 कंपनीज की आमद के बाद 30% से ज़ायद खरीद मुकम्मल हो गई। कंस्ट्रक्शन की पॉलिसी पर सख्ती से अमल पर इत्तफाक हो गया। इस पर बात करेंगे बिलाल डोगर से। जी बिलाल, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, सी पैक का सबसे अहम मनसूबा फेडमिक के ऊपर तेज़ी से काम जारी है, और फैसलाबाद की हम इस फेडमिक के मनसूबों की देखें तो उसके तहत कंपनी के चलने वाले 2 सबसे अहम मनसूबे, एक सबसे पुराना M3 इंडस्ट्रियल स्टेट, जबकि दूसरा अल्लामा इकबाल इंडस्ट्री से जिसका वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से इफ्ताह किया गया था।
चेयरमैन फेडमी का कहना है कि उसके अंदर 44 कंपनियां जो हैं उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है, जबकि 44 ग्राहक आ चुके हैं, जबकि 30% से जायद खरीद जो है लैंड की वो मुकम्मल हो चुकी है। मुकम्मल सहूलियात जो हैं प्रोवाइड की जा रही हैं, जबकि एक सख्त पॉलिसी इंप्लीमेंट की गई थी जिसमें 2 साल तक जो कंस्ट्रक्शन नहीं करेगा उसका प्लाट मनसूख कर दिया जाएगा, जो एप्लीकेंट्स होंगे न्यू उनको दे दिया जाएगा। तो इसके ऊपर काशी विश्वास ने अपने वीडियो पैगाम के अंदर कहा कि उसके ऊपर सख्ती से अमल पैरा हुआ जाएगा और जो भी 2 साल के अंदर कंस्ट्रक्शन नहीं शुरू करता उसके प्लॉट मनसूख करेंगे। और जून के अंदर आपको तमाम प्लॉट्स के ऊपर कंस्ट्रक्शन होती जो है वो नजर आएगी, क्योंकि हमारा मकसद है इस इंडस्ट्रियल स्टेट को तेजी से आगे लेकर चलना। इस हवाले से उनकी कमिश्नर फैसलाबाद साकिब मनान से मुलाकात हुई, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि यहाँ पुलिस चौकी की जरूरत है, 1122 के इजाफी जो लोग हैं उनकी दरकार है, जबकि हॉस्पिटल के लिए चीजें जो है वो जेर गौर आई कि यहाँ ट्रॉमा सेंटर और मुख्तलिफ और 44 कंपनीज ने अपना काम शुरू कर दिया। बहुत शुक्रिया बिलाल डोगर तफसीलात से आगाह करने के लिए। जंग में डिस्ट्रिक्ट बार की जानिब से ज़ाब्ता दीवानी तरामीम के खिलाफ हड़ताल, 1000 से जायद केसेस से इल्तवा का शिकार। साइलिन की बड़ी तादाद अदालतों के बाहर मौजूद। हड़ताल का एलामिया सेक्रेटरी जनरल बार एडवोकेट राव रिजवान की जानिब से जारी किया गया। आपको बता रहे हैं जंग से जहां डिस्ट्रिक्ट बार की जानिब से ज़ाब्ता दीवानी तरामीम के खिलाफ हड़ताल, 1000 से जायद केसेस इल्तवा का शिकार। साइलिन की बड़ी तादाद अदालतों के बाहर मौजूद। हड़ताल का एलामिया सेक्रेटरी जनरल बार एडवोकेट राव रिजवान की जानिब से जारी किया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।